आम के मसाइल को आला हुकाम तक पहुंचाने के लिए सहारा कश्मीर, सहारा कश्मीर हर न्यूज के साथ। मेला तो खैर सालों साल से चलता आ रहा है। जब कश्मीरी पंडित यहाँ थे तब भी इसी तरह होता था, तब भी हमारे मुस्लिम भाई बहन हमारे साथ यहाँ पर देखने को मिलते थे और आज भी उसी तरह देखने को मिल रहा है। बहुत साल लग गए वापस उस भाईचारे को आने में, लेकिन मुझे अब थोड़ी थोड़ी उम्मीद नज़र आती है कि शायद वो दिन वापस से आ जाएंगे जैसे दशकों पहले हुआ करता था, तीन दशक पहले हुआ करता था तुलमुल का मेला, वैसा ही वापस थोड़ा थोड़ा नज़ारा देखने को मिल रहा है। हाँ, इस बार थोड़ी सहूलियतें अच्छी हैं और सबसे बड़ी बात है कि इस बार श्रद्धालु बहुत ज़्यादा आए हुए हैं। कश्मीरी पंडित समुदाय दिल्ली से निकलकर यहाँ पर पहुँचा है, देश के अलग अलग कोनों में जहाँ हम लोग बिखरे हुए पड़े हुए थे वहाँ से निकलकर आज यहाँ इस माता महारागनिया के इस खुले से प्रांगण में मुझे हजारों भाई बहन अपने इकट्ठे मिलकर एक जगह पर सोते खाते पीते उठते बैठते हंसते खेलते नजर आते हैं। बहुत सुकून मिल रहा है। तुलमुल आमित सारी ये गाँव वाल खुश बहु ज्यादा पान खुश क्या मे सकूलिंग कश्मीरी पंडित सकूल मन और बहु सुबह पे तम उस्ताद गारान यमो टीचरों बो पर्नोस तम दिली पके ब्रोह ब्रोह। इस तरह से एडमिनिस्ट्रेशन ने दोनों ने मिलकर के जो काम किया, खासतौर पर गांधरबल की एडमिनिस्ट्रेशन ने जो इस साल काम किया है कि परिसर में भी रहने की व्यवस्था की है और परिसर के बाहर भी जगह बनाई है, आने जाने की व्यवस्था रखी हुई है, खाने पीने की सुविधा उपलब्ध करवाई है, वो काबिले तारीफ है। और मैं सारे रोजन वाशि गुंज गेमानी मन छल कपट पाप रोजन जन अकिस मज विनती तो आराधना करान कि मजी बशिर पे वन मे मा गई बहुत गो हिंदी तो मगर बशिर पे हिंदी पे वन कुल संसारस कुल जगतस तवल मे रच कर वजन अस सारे करें रोचा रम दरत आम अतन वारवे तो तुंद चैनल थ्रू पैगाम दिवन पूरे कायनात पूरे दुनिया कि यहाँ रूजन मौजूद सारी तुम तुम पुन असल यह करें मतलब बहुत खुश कर तुम्हें वन सा तुम क्या दिल भाव सान वन लोल भरान सारे अस भर यह मौज लोल कृष्ण की तरह हो गए कश्मीरी पंडित। हम पैदा कहीं और हुए, गए कहीं और, पढ़े कहीं और, खाया कहीं और काम कहीं और कर रहे हैं। आप लोग इस बात को समझने की कोशिश कीजिए, गेटिंग बैक टू योर रूट्स इज द फर्स्ट राइट ऑफ एवरी सिटीजन ऑफ द कंट्री, एनी नेशन ही लिव्स इन एनी नेशन। किसी भी सरहद में जाकर के कोई रहता हो, आप किसी सैनिक भाई को पूछिएगा आपको घर जाने की कितनी लालसा होती है, वो आपको इस बात का बाखूबी जवाब देगा। तो कश्मीरी पंडित यहाँ आने की चाहत रखता है या उसे ये महसूस होता है कि इस बार ऐसा होगा कि हम वापस आएंगे, ये बहुत गलत सवाल है। ये सवाल ही नहीं उठना चाहिए, ये अधिकार है हमारा एंड नोबडी हैज एनी राइट टू क्लेम अवर राइट बैक। तो ये इट इज अवर राइट, इट इज अवर ह्यूमन राइट, इट इज अवर लीगल राइट, ये हमारी जन्मभूमि है, हम इसी जन्मभूमि के और हमारा जब मन करेगा हम आएंगे, अपने लिए आएंगे, अपनी शर्तों पे आएंगे। हमारी है। जी अच्छी
تلملس آس پاس یہ لوکل یتک مسلمان بھائی اچھ یت محلس پہ ہمیشہ یوان یہ آپسی مل چار اس بٹن تو بٹ بائن تو بی مسلمان بائن درمیان اس پان وس پیار محبت آج یور کل ورس مجھ اکہ لٹ یور اچھ یہ پنم سب شرکت کران پن دکھ سب باوان اچھ محلس پہ اچھ سب ملاقات کران اچھان یور پن مطلب بٹ بھائی وچان بی اکہ لٹ یہ اسم سب روایتی بھائی چارہ یہ سون اس ام سے چیز بھائی چارہ بی زندہ روزان ہمارا ہم سب کا ہے تو یہ طرح طرح کے پھول ہے جو ہم بھی ان میں سے ایک پھول ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے کشمیر میں رہیں اچھا انتظام پچھلی بار سے تو کافی زیادہ اچھا اس بار لگ رہا ہے یہاں پہ کافی سارے ٹورسٹوں کے لیے کافی سارے بنائے ہوئے ہیں بیٹھنے کے لیے تو بہت اچھا انتظام اس بار ہے تمہ وقت تم حالات مزیر مز واپس درائے اچھان بی گھن پن پن وطن مجھے سنس گام مزے بٹ بھائی روزان اچھا تہن مطلب ونکس پنہ جائیں تہد محبت اس ونکس اچھی بٹ بھائی گھس بی اتھے کن گھس بن تیتھ ماحول کس پہ یس مز ہندو مسلمان سکھ عیسائی ہر کان پن پن آزادی سان پن پن مذہبی جذبہ سان روزان مذہبی آزادی سان روزے اچھی یسان ہر کان گھس یور واپس یون پن پنس وطنس مز تو تاکہ سو روزے سانہ خطر اصل یہاں پہ آ کر جس طرح ہر سال ہمیں یہاں آ کر لگتا ہے ویسا ہی اس بار بھی لگا ہے دل میں کافی خوشی ہے ماتا کو دیکھنے کی چاہت ہے تو ایک دن پہلے ہم یہاں پہ آئے ہیں تاکہ ہم آج کا دن ماتا رانی کو دے سکیں تو ہر سال آتے ہیں ہم لوگ اس بار بھی آئے ہیں اور اس بار دیکھنے میں آیا ہے کہ کافی زیادہ بھیڑ پچھلی بار سے ہے تو بھکتوں کے دل میں کافی تمنا ہے ماتا کا درشن کرنے کی تو ہمارے دل میں بھی ہے اور مجھے یاد پہ کہ پرس اٹھنے پہ ملاس بہت میڈم کو پڑھنومت ڈالی میڈم تم ناؤ تم ملے مے بہ وہر اور بے حد اس میرے زیادہ تمہ دہ خوشی اور رات پہ ووت مے بی تم ٹھانڈان کیا فون نمبر چھ ملان کہین مجھے امید کہ مے ملن تم یت کھیر بمونی ہندس موقع پہ یا یتن باقی تم مسلمان یم زن تل ملک تم سنس محلس مجھے بسان چاہے تلوان پور اسا بٹ پور اسا یا باقی وندوم اسا ننر اسا لار اسا یتن تم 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 ٹھانڈان تاکہ تم ملن پان ون تم کر پن سہ دکھ درد شیر اس تم گریوینس آتن اخ مثال قائم گسان کہ پیار محبت شفقت الفت پان ون کی یہ ونکو یہ سوار یتن سمو کی یتن پان ون پیار محبت بانٹان اور ماتا کھیر بھوانی ہند محلس مز ہر وری یہ ملژار اتھ امید یت موقع پہ تہ یہ ملژار اتھ انشاء اللہ